औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिलाखिर इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दिया। दूसरी तरफ दो बड़े अहम इजलास और उनका फैसला, एक पीडीएम और दूसरे पीपल्स पार्टी, दोनों के अलग अलग इजलास, इस पे बात करते हैं। मगर इससे पहले आपको मालूम है कि इस वक्त तक जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो हुक्मरानों पे भारी जो है वो बनकर एक आफत की सूरत में नाज़िल हो चुका है। कोई रास्ता नहीं है कि आखिर करें क्या। हर बयान जो है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। मरियम नवाज साहिबा का जलसा ले लिया, जो वो कला के एक कन्वेंशन था उसमें उन्होंने खिताब किया पिंडी में, जो बदनज़मी का शिकार रहा। ये एक अलग बात है कि मरियम साहिबा अपना जो बयानिया है वो मनवा पाती हैं या नहीं मनवा पाती। बयानिया जो है वकला के कन्वेंशन में ही उन्हीं की, जहाँ वो रोज़ाना उनकी प्रेजेंटेशन होती है, जहाँ वो मुकदमात की समाअत के लिए जाते हैं, एक आला अदालत है। और उन्हीं वकला के बीच में बैठकर अगर आप उनके सुप्रीम कमांडर, वकला के सुप्रीम कमांडर कौन है, आला जो अदालत है वो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिनको वकला अपनी रेड लाइन डिक्लेयर कर चुके हैं। उनमें बैठकर अगर आप सुप्रीम कोर्ट पर हमला करेंगे, उन पर ताबड़तोड़ जो है उनकी हर्जा सराई करेंगे, तो आप ये बताएं कि आपकी बात कौन सुनेगा, कौन नज़्म व ज़ब्त से आपकी बात सुनेगा। राना सनाउल्लाह साहब भी वहाँ, मरीम औरंगज़ेब साहबा भी। तो आप बयानिया ऐसा बनाएं जिसकी पजीराई मिल सके। जिस बयानिया की पजीराई ना हो वो बयानिया ही क्या। वोट को इज्जत दो का बयानिया छोड़कर अब जो है अदालत के पीछे, या एक ही मौजू होता है, पहले एक इमरान खान साहब थे और अब अदालत उज़्मा। बहरहाल बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो हुक्म है उसको मनोअन उस पर अमल करते हुए उन्होंने जो 14 मई है उसे फाइनल डेट डिक्लेयर कर दी है। शेड्यूल उन्होंने जारी कर दिया है कि कागजात नामजदगी कब वसूल करने हैं, कब जो तरीक़ाकार होता है उन्होंने मुकम्मल जो है वो जारी कर दिया है। इसके साथ उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को जो है वो ख़त लिखने का फैसला, उनसे कॉन्टेक्ट करने का फ़ैसला किया है। वो किस लिए? सिक्योरिटी की फराहमी के लिए, और साथ फंड्स की फराहमी का भी उन्होंने जो है तो वो वज़ारत ख़जाना से कॉन्टेक्ट करने का, आज का जो इजलास था उसमें, सारे इजलास में उन्होंने जो उसका एक्सट्रैक्ट है वो यही है कि पैसे के लिए और सिक्योरिटी के असूल के लिए वो मुतल्लिका अदारों से रब्ता करेंगे। अब ये सवाल ये पैदा होता है, हुकूमत जो इलेक्शन नहीं करवाना चाहती, फंड्स हुकूमत ने देने हैं, सिक्योरिटी हुकूमत ने देनी है, और अब अगर फंड्स ही ना दिए जाए, सिक्योरिटी फ्राहम करने से भी इनकार कर दिया जाए, जैसा कि वो कर सकते हैं, उन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इस फैसले को वो मानने से इनकारी हैं, तो इस सूरत में जो सूरत हाल पैदा होगी वो फिर ये है कि जैसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह चुकी है कि अगर इलेक्शन कमीशन को कहीं रुकावट नज़र आए तो वो हमारे पास वापस आए। इलेक्शन कमीशन वापस जाएगा तो फिर जो है वो तौहीन अदालत लगेगी। तौहीन अदालत का कानूनी माहिरीन कहते हैं कि अब अगर किया तो वज़ीर आज़म साहब जो है वो नाअहल हो सकते हैं। फिर अगर तौहीन अदालत के सिलसिले में, जैसा कि पीटीआई जो है वो ऐलान कर चुकी है कि जो ये अदालत पर चढ़ाई कर रखी है वज़रा ने, उनके खिलाफ तौहीन अदालत का केस लेकर वो जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब इस तरह की पेचीदा सूरत हाल जब बन जाती है, हुकूमत नहीं करवाना चाहती इलेक्शन, फ़र्ज नहीं देती, तो इसमें फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बीच में आना पड़ेगा। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो उसके अहकामात को माना जाता है या नहीं माना जाता। अगर ये मानते ही नहीं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास फिर ऑप्शन क्या रह जाएगा?
کیا وہ عمل درآمد کروانے کے لیے فوج کو لکھیں گے؟ ان کے پاس بھی آرٹیکل کی گنجائش موجود ہے جس میں ایسے حالات بن جائیں جس میں آئین جو ہے اس پر عمل نہ ہو رہا ہو، تو پھر سپریم کورٹ ایک اپنا راستہ لیتی ہے۔ اس وقت تک جو گورنمنٹ ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ الیکشن کمیشن کو دیکھتے ہوئے کہ اب وہ تو شیڈول جاری کر چکا ہے، دوسری طرف آج بڑے اہم اجلاس جو ان کی اتحادی جماعتیں ہیں ان کے سربراہان کا ایک اجلاس بلا رکھا تھا جناب محترم شہباز شریف صاحب نے۔ ان سب سے مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ کل قومی اسمبلی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف جو ایک قرارداد لائی جائے گی، جس میں وہ قرارداد کیسی ہوگی، وہ یہ ہے کہ یہ مداخلت جو ہے پارلیمان میں مداخلت، اس کے جو سپریم کورٹ کر رہی ہے اس کے خلاف قرارداد لائی جائے گی۔ اب اس میں دیکھا جائے تو پارلیمان میں جو مداخلت ہے آپ کو اس وقت نظر نہیں آئی جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اسپیکر کی رولنگ تھی اور سپریم کورٹ نے مداخلت کر کے اس جو اسپیکر تھے ان کی رولنگ کو ہی اڑا کے رکھ دیا، اور پھر آپ صاحبان کو لا کے بٹھایا۔ آپ کا راستہ اس وقت تو واہ واہ تھا، آپ تو کہہ رہے تھے قانون کی حکمرانی ہے، واہ جی واہ، جج ایسے ہیں کہ جو آئین کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، انہوں نے آئین کے مطابق کام کیا۔ یہ نہیں جج صاحبان کے فیصلے کی روح سے عمران خان صاحب کی چھٹی ہو گئی تھی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ جب آ گئے گورنمنٹ میں تو آپ نے اس وقت کیوں نہیں یہ قرارداد پیش کی جو سپریم کورٹ نے اس وقت مداخلت کی تھی؟ اب آپ کو مداخلت نظر آ رہی ہے تو وہ جس مداخلت کی روح سے آپ یہاں پر اس حکومت میں آ کر بیٹھے، وہ مداخلت کیوں نہیں نظر آئی؟ کیونکہ اقتدار جو ہے وہ بڑا عزیز ہے۔ اقتدار سے چمٹے رہنے کے لیے جو قوانین ہیں، ضوابط ہیں، وہ تو واہ واہ ہے، اور جو نہ ہوں، جس میں قانون کی اور آئین کی عملداری کی بات آتی ہو، تو وہ بالکل ہرگز بھی نہیں، وہاں پر جو ہے تو پھر ہر جگہ سے آواز اٹھنا بلند ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ کراچی میں اجلاس بلایا ہے، جناب چیئرمین ہیں جو بلاول بھٹو صاحب، اور زرداری صاحب بھی پہنچ گئے جی، وہ تھے، اب آپ کو معلوم ہے وہ آ جاتے ہیں جب ایسے مواقع بنتے ہیں، نازک صورتحال ہوتی ہے، ویسے وہ بیمار ہوتے ہیں۔ اللہ کرے اللہ ان کو صحت یابی عطا فرمائے، مگر اب وہ ایک اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو لے کر انہوں نے آج الگ اجلاس بلایا پیپلز پارٹی کا۔ آپ کو معلوم ہے کہ وہ پی ڈی ایم میں وہ کہتے ہیں ہم شامل نہیں ہیں، ہماری ایک الگ جماعت ہے، الگ شناخت ہے۔ اب ان کے فیصلے کا ابھی تک ہمارے سامنے کوئی اس وقت تک ان کا کوئی اعلامیہ نہیں آیا اس اجلاس کا، اس اجلاس کی کارروائی سامنے نہیں آئی، مگر اب وہ کیا پی ڈی ایم کا ساتھ دیں گے؟ پی ڈی ایم کا ساتھ دینا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کے خلاف کھڑے ہونا، جیسا کہ بلاول بھٹو صاحب تو ایک کھلم کھلا کہہ رہے تھے کہ ایک یہ عدالت میں بیٹھی ہوئی ڈکٹیٹرشپ ہے جسے ہم منظور نہیں کرتے۔ یہ حالات بنتے جا رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں اگر پیپلز پارٹی ان کے ساتھ نہیں رہتی، ایم کیو ایم بھی پر تول رہی ہے، بہرحال وہ ایم کیو ایم کا پتہ ہے، وہ اپنے مطلب کے لیے دیکھتے ہیں، جب مطلب پورا ہو جائے پھر وہ بیٹھ جاتے ہیں، جب مطلب نہ پورا ہوتا پھر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر آوازیں بلند کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ اہم باتیں جو ہیں وہ یہ بھی سننے میں آ رہی ہیں کہ بیک ڈور چینل جو ہیں وہ حکومت اور عمران خان صاحب کے درمیان چل رہے ہیں، اور اس وقت تک جو لیٹسٹ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ در پردہ جو کوششیں ہو رہی ہیں وہ پازیٹیو ہیں، اس میں کوئی کلیش نہیں ہے، اور وہ ہے الیکشن۔ یہاں تک بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن کروا دی جائے، جس کے لیے عمران خان صاحب پہلے بھی ایگری کر چکے ہیں، اگر الیکشن اکٹھے ہو جاتے تو تب بھی انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس وقت تک اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ لمحہ با لمحہ بدلتی صورتحال اور ہم پاکستانی، سسکتی اور مہنگائی کے چکی میں پستی عوام۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔